अपील किसी भी लोअर कोर्ट के फैसले के ख़िलाफ़ कंप्लेंट फ़ाइल करने को अपील कहते हैं। तो जो पार्टी अपील करती है उसे एपीलेंट कहते हैं या पिटिशनर कहते हैं, और दूसरी पार्टी को रिस्पोंडेंट कहते हैं। और अगर कोई रिस्पोंडेंट अपील फ़ाइल करता है तो उसे क्रॉस अपील कहते हैं। लोअर कोर्ट ने जो फ़ैसला किया है वो फ़ैसला सस्टेनेबल नहीं है, ये साबित करना अपीलेंट का काम है या पिटिशनर का काम है कि ये साबित करे कि लोअर कोर्ट का फ़ैसला सस्टेनेबल नहीं है। राइट टू अपील ख़त्म कब होता है? तो ये राइट टू अपील ख़त्म तब होता है जब किसी लोअर कोर्ट के आर्डर या कोर्ट के आर्डर के तहत वो पार्टी जिसके ख़िलाफ़ आर्डर आया है वो कोई बेनिफिट हासिल करे या पार्टीज़ आपस में एग्रीमेंट करें कि आगे अपील में नहीं जाना। इसी तरह राइट टू अपील ख़त्म हो जाता है। प्रोसीजर ऑफ अपील अंडर लैंड रेवेन्यू एक्ट 1967। तो प्रोसीजर अपील का यही है कि जब भी अपील फ़ाइल होगा तो रिस्पोंडेंट को एक नोटिस जाएगा जिसमें डेट ऑफ हियरिंग मेंशन होगा। दोनों पार्टियों को सुने बग़ैर अपील डिसमिस या रिजेक्ट नहीं होगा। नंबर बी, इंट्रोडक्शन ऑफ न्यू मैटर्स। तो क्या अपील में कोई पार्टी कोई नया मैटर इंट्रोड्यूस करेगा तो अपील में कोई ऐसी बात नहीं डाली जाएगी जिसके लिए फ्रेश इन्वेस्टिगेशन की ज़रूरत हो। सी, फर्दर कोई अपील फ़ाइल किया जा सकता है तो फर्दर कोई अपील फ़ाइल नहीं किया जा सकता अगर किसी पार्टी ने एक अपील के तहत कोई रिलीफ हासिल किया है और वो उस रिलीफ के तहत फर्दर कोई अपील डालना चाहता है तो फर्दर अपील नहीं डाला जाएगा। डी, व्हेन रिमांड इज़ नेसेसरी। क्या कोई केस वापस लोअर कोर्ट में भेजा जा सकता है? तो हाँ, ऐसी सूरत में कि जब लोअर कोर्ट ने किसी इशू को मिस अंडरस्टैंड किया है या कोई एविडेंस रॉन्गली एडमिट हुआ है या दोनों पार्टीज़ एग्री करते हैं कि केस को वापस भेज दिया जाए तो उसके लिए अपर कोर्ट उसकी बाउंड्रीज़ या लिमिट्स मुतय्यन करेगा लोअर कोर्ट को कि इस बाउंड्रीज़ के अंदर इस बात का फ़ैसला करें। ई, एपीलेट ऑफिसर ऑफ चॉइस ऑफ पार्टी। क्या वो जो एपीलेट पार्टी है उसको जो पिटिशनर है या जिसने एप्लीकेशन फ़ाइल किया हुआ है या जिसने कंप्लेंट फ़ाइल किया हुआ है उसको ये इख्तियार है कि वो अपने चॉइस के मुताबिक किसी ऑफ़िसर के सामने अपना केस रखे। तो हाँ, उसको वो पार्टी एंटाइटल्ड है कि ये क्लेम करे कि उस ऑफ़िसर के सामने उसका केस न रखा जाए जिसने किसी उसके प्रीवियस डिसीजन में डिस्प्यूट में कोई एडवाइस किया हुआ है। अब वो ऑर्डर्स जिन के अगेंस्ट कोई अपील लाई नहीं करता, जिनके अगेंस्ट कोई अपील फ़ाइल नहीं कर सकता, तो उसमें से पहला है अटैचमेंट ऑर्डर ऑफ सिविल कोर्ट। अगर सिविल कोर्ट ने कोई ऑर्डर पास किया है कि किसी डेबिटर की प्रॉपर्टी को अटैच किया जाए, उस ऑर्डर को ऑफ द सिविल कोर्ट अगर उसकी फ़ाइल को कलेक्टर के सामने पेश किया जाए और वो
اس آرڈر میں انٹرفیئرنس کرنے سے ڈینائی کرے کہ میں اس میں انٹرفیئرنس نہیں کروں گا، تو اس کلیکٹر کے اس بات کے خلاف آگے کمشنر میں اپیل فائل نہیں کر سکتے۔ بی، سینکشن آف ریویو، اگر کسی ریویو کے لیے اجازت مل جائے 167 آف لینڈ ریونیو ایکٹ کے تحت، تو چونکہ سینکشن آف ریویو ایک آرڈر نہیں ہے، اسی لیے سینکشن آف ریویو پہ کوئی اپیل فائل نہیں کیا جا سکتا۔ سی، ریفیوزل ٹو انکریز لمبردارز، اگر کمشنر ریفیوز کرے کہ کسی اسٹیٹ میں لمبردار کی نمبر انکریز نہیں کرنا، تو اس فیصلے کے کمشنر کے اس فیصلے یا اس ریفیوزل کے خلاف بورڈ آف ریونیو میں اپیل فائل نہیں کیا جا سکتا۔ ڈس الاؤنگ نامینیشن آف آربیٹریٹر، اگر کسی آربیٹریٹر کی نامینیشن ہوئی ہے اور کوئی ریونیو کورٹ اس کے نامینیشن کو ایکسیپٹ نہیں کرتا، تو اس کے خلاف بھی اپیل فائل نہیں کیا جا سکتا۔ آرڈر ای، آرڈر آن مسیلونیس پٹیشن، اگر کسی لمبردار کے خلاف مسیلونیس پٹیشنز یا مقدمے داخل ہوئے ہیں اور اس میں کوئی آرڈر پاس کرے، تو اس آرڈر کے خلاف اپیل فائل نہیں کیا جا سکتا۔ اب کون سے ایسے آرڈرز ہیں جن میں اپیل فائل کیا جا سکتا ہے؟ تو فرسٹ، آرڈر آن ریویو، اگر کسی ریویو میں کوئی آرڈر پاس ہو جائے بشرط یہ کہ وہ آرڈر کسی پچھلے آرڈر کو کنفرم نہ کرنا ہو، تو ایسی آرڈر کے خلاف اپیل فائل کیا جا سکتا ہے۔ نمبر 2، ڈٹرمینیشن ایز ٹو انٹری، اگر کسی ریکارڈ آف رائٹ میں سیکشن 44 لینڈ ریونیو ایکٹ کے تحت اگر اس کے ٹائم آف میکنگ یا اس کے ریکارڈ آف رائٹ ریوائزنگ کے ٹائم میں اگر کوئی انٹری ہوئی ہے، تو ایسی آرڈر کے خلاف اپیل فائل کیا جا سکتا ہے۔ نمبر 3، آرڈر ریلیٹنگ ٹو پارٹیشن، اگر کسی پارٹیشن میں کسی ریونیو آفیسر یا ریونیو کورٹ نے کوئی آرڈر پاس کیا ہے پارٹیشن کے سلسلے میں، تو ایسے آرڈر کے خلاف اپیل فائل ہو سکتا ہے۔ نمبر 4، کریشن آف ایڈیشنل پوسٹ آف لمبردار، اگر کسی کمشنر نے ایڈیشنل پوسٹ لمبردار کے کریٹ کیے ہیں، تو اس کے اس فیصلے کے خلاف اپیل فائل ہو سکتا ہے۔ اب فورم آف اپیل، تو سیکشن 161 کے تحت لینڈ ریونیو کورٹ کی ہائرارکی کچھ اس طرح ہے کہ اسسٹنٹ کلیکٹر نے اگر کوئی فیصلہ کیا ہے تو اس کے خلاف کلیکٹر کے کورٹ میں اپیل دائر کیا جا سکتا ہے۔ اسی طرح کلیکٹر نے اگر کوئی فیصلہ کیا ہے تو کمشنر کے آفس میں اپیل فائل ہوگا اور کمشنر کے خلاف بورڈ آف ریونیو میں اپیل فائل ہوگا، لیکن یہ اپیل کوسچن آف لا پہ ہوگا، کوسچن آف فیکٹ پہ کمشنر کا فیصلہ فائنل ہوتا ہے۔ اب اگر ٹائم لیمٹ کی بات کر رہے ہیں تو 30 ڈیز میں اسسٹنٹ کلیکٹر کے فیصلے کے خلاف کلیکٹر کے پاس، کلیکٹر کے فیصلے کے خلاف 60 ڈیز میں کمشنر کے آفس، اور کمشنر کے فیصلے کے خلاف 90 ڈیز میں بورڈ آف ریونیو میں اپیل فائل ہو سکتا ہے۔ تو یہی کچھ تھا اپیل کے بارے میں، آگے انشاءاللہ کسی نئے ٹاپک پہ بات ہوگی۔ والسلام۔
ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔